उठो मेरी दुनिया के गरीबों को जगा दो, उठो मेरी दुनिया के गरीबों को जगा दो, काखे उमरा के दरो दीवार हिला दो। जिस खेत से दहका को मुयस्सर नहीं रोजी, जिस खेत से दहका को मुयस्सर नहीं रोजी, उस खेत के हर खोशाए गंदुम को जला दो। किसी की नजर में अच्छे थे, किसी की नजर में बुरे थे, किसी की नजर में अच्छे थे, किसी की नजर में बुरे थे। हकीकत में जो जैसा था हम उसकी नजर में वैसे थे। दो तैग जवानों को लो काम जवानों से, दो तैग जवानों को लो काम जवानों से, कव्वे भी नहीं उड़ते बेतीर कमानों से। अपनी मट्टी पे चलने का सलीका सीखो, अपनी मट्टी पे चलने का सलीका सीखो, संगे मरमर पे चलोगे तो फिसल जाओगे। ना वो इश्क में रही गर्मियां, ना वो हुस्न में रही शोखियां, ना वो इश्क में रही गर्मियां, ना वो हुस्न में रही शोखियां, ना वो गजनवी में तड़प रही, ना वो खम है जुल्फे अयाज में। जो मैं सर बसजदा हुआ कभी तो जमी से आने लगी सदा, जो मैं सर बसजदा हुआ कभी तो जमी से आने लगी सदा। तेरा दिल तो है सनम आशना, तुझे क्या मिलेगा नमाज में। मंजिल से आगे बढ़कर मंजिल तलाश कर, मंजिल से आगे बढ़कर मंजिल तलाश कर, मिल जाए तुझको दरिया तो समंदर तलाश कर। हर शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से, हर शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से, पत्थर ही टूट जाए वो शीशा तलाश कर। किस कदर गिरा तुम पे सुबह की बेदारी है, किस कदर गिरा तुम पे सुबह की बेदारी है। हमसे कब प्यार है, हाँ नींद तुम्हें प्यारी है। तिबे आजाद पे कैदे रमजा बारी है, तिबे आजाद पे कैदे रमजा बारी है। तुम ही कह दो यही आईने वफादारी है। वज़ा में तुम हो नसारा तो तमद्दन में हनूद, वज़ा में तुम हो नसारा तो तमद्दन में हनूद। ये मुसलमान हैं जिन्हें देखकर शर्माए यहूद। तमन्ना दर्द दिल की हो तो कर खिदमत फकीरों की, तमन्ना दर्द दिल की हो तो कर खिदमत फकीरों की। नहीं मिलता ये गोहर बादशाहों के खजीनों में। अभी तक पाँव से चिमटी है जंजीरें गुलामी की, अभी तक पाँव से चिमटी है जंजीरें गुलामी की। दिन आ जाता है आजादी का, आजादी नहीं आती। सोने दो अगर वो सो रहे हैं गुलामी की नींद में, सोने दो अगर वो सो रहे हैं गुलामी की नींद में। हो सकता है ख्वाब आजादी का देख रहे हो। बुत्तों से तुझको उम्मीदें खुदा से ना उम्मीदी, बुत्तों से तुझको उम्मीदें खुदा से ना उम्मीदी। मुझे बता तो सही और काफरी क्या है। अल्लाह को भूल गए लोग फिक्रे रोजी में, अल्लाह को भूल गए लोग फिक्रे रोजी में। तलाश रिज़्क़ की है और राज़िक़ का ख्याल ही नहीं। गिरते हैं सजदों में हम अपनी हसरतों की खातिर, गिरते हैं सजदों में हम अपनी हसरतों की खातिर। अगर गिरते सिर्फ इश्क़े खुदा में तो कोई हसरत अधूरी न रहती। हंसी आती है मुझे हसरते इंसान पर, हंसी आती है मुझे हसरते इंसान पर। गुनाह करता है खुद लानत बेचता है शैतान पर। तुम दिए बादे मुखालिफ से न घबरा ए अकाब, तुम दिए बादे मुखालिफ से न घबरा ए अकाब। ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। तू शाही है परवाज है काम तेरा, तू शाही है परवाज है काम तेरा। तेरे सामने आसमां और भी है। परिंदों की दुनिया का दुर्वेश हूँ मैं, परिंदों की दुनिया का दुर्वेश हूँ मैं, कि शाही बनाता नहीं आशियाना। अपने किरदार पे डाल के पर्दा इकबाल, अपने किरदार पे डाल के पर्दा इकबाल।
ہر شخص کہہ رہا ہے زمانہ خراب ہے. کون رکھے گا ہمیں یاد اس دور خود غرضی میں؟ کون رکھے گا ہمیں یاد اس دور خود غرضی میں؟ حالات ایسے ہیں کہ لوگوں کو خدا یاد نہیں. وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور تم خوار ہوئے تارکے قرآن ہو کر. ناز ہے طاقت گفتار پہ انسانوں کو، ناز ہے طاقت گفتار پہ انسانوں کو، بات کرنے کا سلیقہ نہیں نادانوں کو. اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، املاک بھی اولاد بھی جاگیر بھی فتنہ. ناحق کے لیے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ، ناحق کے لیے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ. شمشیر ہی کیا نعرہ تکبیر بھی فتنہ. یہی درس دیتا ہے ہمیں ہر شام کا سورج، یہی درس دیتا ہے ہمیں ہر شام کا سورج. مغرب کی طرف جاؤ گے تو ڈوب جاؤ گے. قلم اٹھتا ہے تو سوچیں بدل جاتی ہیں، قدم اٹھتا ہے تو سوچیں بدل جاتی ہیں. ایک شخص کی محنت سے ملتیں تشکیل پاتی ہیں. تیری رحمتوں پہ ہے منحصر میرے ہر عمل کی قبولیت، تیری رحمتوں پہ ہے منحصر میرے ہر عمل کی قبولیت. نہ مجھے سلیقہ التجا نہ مجھے شعور نماز ہے. دشت و دشت دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، دشت و دشت دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. یہ خاموشی کہاں تک لذت فریاد پیدا کر، یہ خاموشی کہاں تک لذت فریاد پیدا کر. زمیں پر تو ہو اور تیری صدا ہو آسمانوں میں. نہ تو زمیں کے لیے نہ آسماں کے لیے، نہ تو زمیں کے لیے نہ آسماں کے لیے. جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے. محبت کے لیے دل ڈھونڈ کوئی ٹوٹنے والا، محبت کے لیے دل ڈھونڈ کوئی ٹوٹنے والا. یہ وہ میں ہے جسے رکھتے ہیں نازک آبگینوں میں. پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر. مرد ناداں پہ کلامے نرم و نازک بے اثر. خواہشیں بادشاہوں کو غلام بنا لیتی ہیں، خواہشیں بادشاہوں کو غلام بنا لیتی ہیں، مگر صبر غلاموں کو بادشاہ بنا دیتا ہے. اس راز کو ایک مرد فرنگی نے کیا فاش، اس راز کو ایک مرد فرنگی نے کیا فاش. ہر چند کے دانا اسے کھولا نہیں کرتے. جمہوریت ایک طرز حکومت ہے کہ جس میں، جمہوریت ایک طرز حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں تولا نہیں کرتے. شب گریزاں ہوگی آخر جلوہ خورشید سے، شب گریزاں ہوگی آخر جلوہ خورشید سے. یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے.